अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम काशिफ शहजाद है। पेशे के लिहाज से मैं एक उस्ताद हूँ और बारफल एजुकेशनल सर्विसेज के नाम से हम एक इदारा चला रहे हैं गुजरात में। मेरे साथ मेरे भाई अदनान रियाज होते हैं और हम लोग आइल्स की एकेडमी चला रहे हैं वहाँ पे। आइल्स के अलावा हम लोग एआई कोर्सेज और कंप्यूटर कोर्सेज भी करवाते हैं। लाइफ लर्निंग के नाम से जो चैनल मैंने शुरू किया है, उसको बनाने का मकसद ये है कि जो लाइफ से लर्निंग मैंने ली है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। अपनी जो थोड़ी सी विजडम मुझे मिली है अपने एक्सपीरियंसेस से, अपनी लाइफ से, वो उसको मैं स्प्रेड करूं। शायद उससे किसी का फ़ायदा हो जाए, किसी का भला हो जाए। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी मेरे साथ बहुत से लोग ऐसे अटैच हैं जिनको मैं पर्सनली नहीं जानता, इंटरनेट से, व्हाट्सएप ग्रुप से मेरे साथ अटैच हैं, जो जो बवक्ते ज़रूरत मेरे से मशवरा भी कर लेते हैं। मैं अपने आप को बहुत अक्लमंद नहीं कहता, ना मैं कहता हूँ कि मैं कोई बड़ा फ़िलासफ़र हूँ, लेकिन हाँ, चले ज़िंदगी के तजुर्बात से कुछ सीखा है, तो मुझे खुशी होती है जब कोई मेरी बहन, कोई मेरी बेटी या कोई मेरा दोस्त, मेरा भाई कोई जब मैसेज करता है या फ़ोन करके कहता है कि सर आपने जो बातें कहीं या जो बात समझाई या जो बात बताई, जो मशवरा दिया, मैंने उस पे अमल किया तो उसका मुझे बहुत फ़ायदा हुआ और मेरे दिल से आपके लिए बहुत दुआएँ निकली। उस वक़्त मेरी आँखों से सिर्फ़ आँसू ही निकलते हैं, इसके अलावा मेरे दिल में कोई ऐसी बात नहीं आती है। अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि जिसने मुझे ये तौफ़ीक दी है कि मैं भी लोगों की गाइडेंस का ज़रिया बन सकूँ। ये सब कुछ अल्लाह का देन होता है, ये इंसान का अपना कोई कमाल नहीं, ना इसमें मेरा कोई कमाल है। ये अल्लाह ताला ही देता है, अल्लाह ताला की ही अमानत है। विज़डम, हिकमत मुसलमान के पास अल्लाह की इमानत है और ये इमानत उसका काम है कि दूसरों तक पहुँचाए, अच्छे तरीके से पहुँचाए। ये नहीं कि हर बंदे को पकड़ के उसको समझाना शुरू कर दे। आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है वासिफ साहब की एक लाइन, जो मेरे उस्ताद हैं उनकी एक लाइन है कि जब अल्लाह तुम्हें अजीम बनाएगा तो तुम बड़े तहम्मुल मिजाज होगे, लेकिन कोई बंदा जो खुद अपने आप को अजीम बनाएगा तो वो मगरूर होगा। अब इन दोनों में फ़र्क समझना है कि अल्लाह कब बंदे को अजीम बनाता है और बंदा कब अपने आप को अजीम बनाता है। आपने बहुत से लोग देखे होंगे अपने इर्द गिर्द जो हर वक्त अपनी तारीफ करते रहते हैं, अपनी अचीवमेंट, अपने क्रेडिट्स, जो भी काम करते हैं होंगी उनके लाइफ में बड़ी अचीवमेंट। देखो, हर बंदे की लाइफ में स्ट्रगल और अचीवमेंट होती हैं। हर बंदा अपनी लाइफ में मेहनत करता है, सहता है, कहीं ना कहीं पहुंचता है। कोई अपने आप को सेल्फ मेड कहता है, कोई अपने आप को स्ट्रगलर कहता है, कोई अपने आप को अजीम भी कहता है। जी बस मैं, जी जो मैंने कहा, जो मैंने किया, वो तो जो है वो बड़ा कमाल कर दिया, मैंने ये कर दिया, मैंने पिछले 15 साल में ये किया, मैंने 20 साल में ये किया। कुछ लोग अपनी ही तारीफ करते रहते हैं हर वक्त, अपने कारनामों की, अपने अचीवमेंट्स की, और वो अच्छे किसी को नहीं लगते। लेकिन हाँ, उनकी अचीवमेंट, उनकी पोजीशन से मजबूर हो के लोग उनको सुनते हैं, थोड़ा बहुत तारीफ भी थोड़ी बहुत कर देते हैं, लेकिन दिल से नहीं करते। तो वो बंदा बज़ाहिर तो अजीम शायद बन ही जाता है अपने इर्द गिर्द लोगों को अपनी तारीफ कर करके, अपने कारनामे गिनवा के, लेकिन लोगों के दिलों में वो अजीम नहीं बनता। वो सिर्फ ज़ाहरी तौर पे लोग, ठीक है जी, लोग बात नहीं करते, लोग कुछ डरते हैं, कुछ वैसे ही मरवत के मारे कि ठीक है यार, चलो तूने किया होगा, अपने लिए किया, कौन सा हमारे लिए किया। तो बड़े ऐसे लोग हैं जो खुद अपने आप को अजीम बनाते हैं और उनमें तकब्बर भी आ जाता है, गुरूर आ जाता है, खुद पसंदी आ जाती है, लोग उनको पसंद नहीं करते। नेचुरल सी बात है ना कि मैं इधर कैमरे के सामने बैठ के मैं अपने बारे में 4 तारीफें करूं तो आप कहेंगे यार ये तो अपनी तारीफ करता रहता है। या एटलीस्ट चले कैमरा ना हो, मेरे सामने मेरे स्टूडेंट्स बैठे हों तो मैं अपनी तारीफें करना शुरू कर दूं, तो वो कितना को मेरी बात वक्ती तौर पर तो सुन ही लेंगे, लेकिन दिल से नहीं सुनेंगे। अब ये तो हो गया जब बंदा अपने आप को खुद अजीम बनाता है। एक चीज़ होती है जो बंदा, जिस बंदे को अल्लाह ताला अजीम बनाता है, वो क्या होता है और वो तहम्मुल मिजाज कैसे होता है। देखिए, कुदरत का काम करने का तरीका बड़ा बड़ा स्लो है। आप तो वक्त को सेकंड्स, मिनट्स और घंटों में गिनते हैं ना, कुदरत गिनती है दिनों में, महीनों में, सालों में गिनती है।
میں ابھی کچھ دن پہلے ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا کہ پاکستان کو سزا ملی ہے، کوئی اچھا بندہ تھا، میں اس کو دیکھتا ہوں، وہ کہہ رہا تھا پاکستان کو سزا ملی ہے موسن کشی کی۔ موسن کشی کیا ہوتا ہے؟ اپنے موسن کو مارنے کی، قتل کرنے کی۔ پاکستانیوں نے، پاکستانی عوام نے، یا جس نے بھی، ہم نے اپنے محسن کو قتل کر دیا 1948 میں، ہمیں 66 سال اس کی سزا ملی، 70 سال ہونے کو ہیں، بقول اس بندے کہ اب ہماری سزا ختم ہو گئی ہے، اب نیا دور آنے والا پاکستان میں، کیونکہ سب چیزوں کے ڈائنامکس چینج ہو گئے ہیں۔ خیر یہ لمبی بحث ہے۔ اس نے کہا کہ ہمیں محسن کشی کی 66 سال سزا ملی ہے، تو قدرت تو سالوں میں چلتی ہے، منٹس اور سیکنڈز میں نہیں چلتی قدرت۔ تو اگر آپ کی عظیم بننے کی خواہش ہے، یا اگر آپ چاہتے ہیں کہ یار میں بھی وہ عظیم بنوں جو مجھے اللہ بنائے، نہ کہ میں خود اپنے آپ کو عظیم بناؤں، تو آہستہ آہستہ چلتے رہیے، اپنے کام کرتے رہیے، ساتھ ساتھ لوگوں کو سرو کرتے رہیں۔ بس یہ میں ایک بات کہوں گا، ساتھ ساتھ لوگوں کو سرو کرتے رہیں، لوگوں کو اونچا کریں، لوگوں کی عزت کریں، اپنی تعریف نہ کریں، اپنے منہ سے اپنی تعریف تو کریں ہی نہ اپنے لباس کی کریں، نہ اپنے انداز کی کریں، نہ اپنے ہنر کی کریں، کیونکہ یہ اللہ کی دین ہے، آپ کی تو نہیں نہ دین، آپ خواہ تکبر کریں گے خود پہ۔ تو اگر آپ نے عظیم بننا ہے، آپ کی خواہش ہے کہ میں وہ والا عظیم بنوں، تو آپ محنت کرتے جائیں، اپنا کام کرتے جائیں، مستقل مزاجی کے ساتھ چلتے جائیں، لوگوں کی عزت کرتے جائیں، کسی کی بے عزتی نہ کریں، کسی کی گردن پہ پاؤں رکھ کے اوپر نہ چڑھیں۔ اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں آپ کی محبت ڈالتا جائے گا۔ آپ نے ظاہر ہے کہیں نہ کہیں سرو کرتے ہوں گے، لوگوں کو سرو کریں، کسی فاؤنڈیشن کے ساتھ لگ جائیں، کسی ایسے بندے کے ساتھ لگ جائیں جو لوگوں کو سرو کرتا ہو، یا آپ کے پاس کوئی ایسی چیز ہے، کوئی ہنر، کوئی چیز، کوئی پیسہ، جو بھی ہے، کسی بھی طریقے سے لوگوں کو سرو کرنا شروع کر دے، چھوٹے لیول پہ کر دے۔ میں نہیں کہہ رہا آپ بڑے لیول پہ جا کے فاؤنڈیشن میں ویڈیوز بنوائیں، جی میں فاؤنڈیشن کے ساتھ اٹیچ ہوں۔ اب چھوٹے لیول سے اپنے ارد گرد والے لوگوں کو تھوڑا تھوڑا غیر محسوس طریقے سے سرو کریں۔ کوئی آپ کے پاس آئے اس کی مشکل حل کریں، کوئی آپ کے پاس آئے پریشانی لے کے اس کی بات سنیں۔ آہستہ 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 وہ لوگ جن سے آپ بھلا کرتے جا رہے ہیں 5 6 7 سال 8 سال 10 سال سفر ہے نا سارا، 7 سال بعد آپ کی لائف کا فیس چینج ہوتا ہے، تو کم سے کم 7 سال کا تو سفر ہے ہی ہے۔ اب یہ 10 ہے 15 ہے یہ اللہ کو پتہ ہے، لیکن 7 سال کا سفر تو ہے ہی ہے یہ۔ تو کرتے جائیں، اللہ تعالیٰ خود ہی لوگوں کے دلوں میں آپ کی محبت ڈالے گا، اور جب وہ محبت باہر نکلے گی نا، تب آپ عظیم کہلائیں گے۔ جب لوگ کہیں گے کہ ہاں یہ بندہ اچھا ہے، پھر آپ کی عظمت کے گن گائیں گے لوگ۔ ادروائز آپ اپنے منہ سے آپ ساری زندگی تعریف کرتے رہیں لوگوں کو، میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا، میں نے یہ کیا، اس کا کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ وہ وقتی عزت ہوگی، دل سے کوئی بھی نہیں عزت کرے گا۔ وہ خود ہی آپ نے اپنے آپ کو عظیم بنایا ہوا ہے۔ آٹومن ایمپائر اگر آپ نے دیکھا ہو، ارطغرل عثمان، اس میں جو شہنشاہ ہوتے تھے روم کے، وہ بھی خود ہی اپنے آپ کو عظیم بنا کے بیٹھے ہوتے تھے، خود پسند، تکبر، مغرور، میں یہ ہوں، میں وہ ہوں، میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا۔ تو آج کل ہم بھی وہی رومی شہنشاہ بنے ہوئے ہیں سارے، ہمارے بڑے کیا چھوٹے کیا سارے اسی راستے پہ چل رہے ہیں۔ تو اگر اللہ والا عظیم بننا ہے، اللہ نے اگر آپ اللہ والی عظمت چاہیے نا، تو پھر آپ لوگوں کو عزت دیں، لوگوں کو اونچا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو خود ہی اونچا کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی حفاظت کرے، آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور آپ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگلی دفعہ انشاءاللہ اسی چینل پہ، لائف لرننگ کے چینل پہ دوبارہ حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تھینک یو ویری مچ۔